35 के कैमरे में जो फिल्म इस्तेमाल होती थी वो कार्ट्रिज में आती थी, और आजकल भी वो फिल्म आप कार्ट्रिज में इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कार्ट्रिज है और इसमें कोई रैपर नहीं है, जो कि जैसे कि 120 फिल्म में या 126 में या दूसरी फिल्मों, बड़े साइज की फिल्मों में होता है। 35 की फिल्म कार्ट्रिज में होती है। जब आप इसे लोड कर लेते हैं तो फिल्म आगे की तरफ जाती है, और आप जब तस्वीरें बना लेते हैं और सारी तस्वीरें इस तरफ चली जाती है तो अभी आप कैमरे को खोल नहीं सकते। अगर आप खोलेंगे तो चूंकि फिल्म लेकेड है, इसको रोशनी लग जाएगी और सारी फिल्म खराब हो जाएगी। तो कैमरे को खोलने से पहले आपको इसको वापस रिवाइंड करके कार्ट्रिज के अंदर लाना पड़ता है ताकि फिल्म आके महफूज हो जाए। और आजकल के जो कैमरे, कई जो ऑटोमेटिक कैमरे, जितने भी आजकल कैमरे हैं, ऑटोमेटिकली कई कैमरे खुद ब खुद उसको रिवाइंड कर देते हैं। जो ही फिल्म खत्म होती है तो उसको वो वापस कार्ट्रिज में ले जाते हैं। फिर आप कैमरे को खोल के आप लैब में चले जाते हैं इसको प्रोसेस करने के लिए। अब जब ये सिलसिला चलता गया तो फिर उन्होंने कहा जी व्यूइंग के लिए, फोकसिंग को आसान करने के लिए कुछ और सोचा जाए। और उसके बाद आ गया जनाब TLR। TLR कैमरा जब आया तो ये 1927 में पहला कैमरा, ये वाला कैमरा मैं जो आपको दिखा रहा हूं। TLR का मतलब है ट्विन लेंस रिफ्लेक्स। इसमें दो लेंसेज, एक लेंस जो है दैट इज व्यूइंग लेंस। इसको मैं यूं करके अपना, मुझे तस्वीर नजर आती है और मैं इसको फोकस कर लेता हूं। आगे पीछे कैमरा आगे पीछे होता है, ये देखें आगे पीछे होता है, दैट फोकसिंग। क्योंकि आपको एक खास प्लेन पे हर चीज जितना डिस्टेंस होगा उस हिसाब से आपको फोकस करना पड़ता है। और यहां पर चूंकि इसको रिफ्लेक्स कैमरा कहते हैं, बिकॉज ये रेज जो आ रही हैं, इधर एक मिरर लगा हुआ है 45 डिग्रीज पे, ये रेज जाके ऊपर की तरफ आती हैं और आगे ऊपर ग्राउंड ग्लास लगा हुआ है, और आपको आराम से कंपोज करने में आसानी होती है। और जो आप फोकस कर लेते हैं इसको, तो वही फोकस फिल्म के ऊपर होता है, क्योंकि ये जो लेंस है ये टेकिंग लेंस है। तस्वीर ये लेंस लेता है, देखने के लिए आप ये लेंस इस्तेमाल करते हैं। तो इसको कहते हैं TLR, ट्विन लेंस रिफ्लेक्स। रिफ्लेक्स इसलिए कहते हैं कि रेज जो इधर आ रही हैं दे आर रिफ्लेक्टेड अप 45 डिग्रीज, और ऊपर एक ग्राउंड ग्लास है, और उसके साथ आप उसको आराम से तस्वीर को देख के फोकस कर लेते हैं। और एग्जैक्टली चूंकि लेंस की फोकल लेंथ एक है, जो फोकस आपको यहाँ पे ठीक नजर आता है वही यहाँ पर जो फिल्म है पीछे, इसके ऊपर वो उसी शार्पनेस के साथ आता है जितना कि आप इसको यहाँ से देख सकते हैं। तो अब ये ट्विन लेंस रिफ्लेक्स में एक प्रॉब्लम आ गई कि जब मैं लॉन्ग शॉट बना रहा हूँ, मैं सीनरी बना रहा हूँ, मैं मिड शॉट बना रहा हूँ, एक ग्रुप बना रहा हूँ, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब मैं एक क्लोजअप बनाता हूँ इस कैमरे से तो प्रॉब्लम आ जाती है। इसलिए कि अगर मैं देखें, अगर मैं इस क्लोजअप से इस कैमरे से तस्वीर बनाना चाहूँ तो ये जो व्यूइंग लेंस है, इसको टॉप वाला है व्यूइंग लेंस, ये तो मुझे ऊपर वाली उंगली दिखा रहा है, लेकिन जो टेकिंग लेंस है वो नीचे है, वो तस्वीर मेरी नीचे वाली उंगली को फोटोग्राफ कर रहा है। तो ये प्रॉब्लम हो गई, इसको कहते हैं पैरेलेक्स प्रॉब्लम। पैरेलेक्स, पैरेलेक्स का मतलब है कि डिफरेंस बिटवीन व्यूइंग लेंस एंड द टेकिंग लेंस। तो ये सिर्फ क्लोजअप, लेकिन अगर मैं मिड शॉट बनाऊं, लॉन्ग शॉट बनाऊं, तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये कैमरा जो कि 1929 में बना था, आज भी पॉपुलर है। जैसे मैंने पहले जिक्र किया था पिन होल का, कि आज भी शौकीन लोग उसको इस्तेमाल करते हैं, तो ये कैमरा आज भी इस्तेमाल होता है। बहुत एक्सपेंसिव कैमरा है, लेकिन आज भी लोग इसे इस्तेमाल करते हैं, शौकीन हजरात। अब इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए क्या किया जाए? तो जनाब डेवलपमेंट हुई और आ गया वजूद में SLR कैमरा जो है दैट इज सिंगल लेंस रिफ्लेक्स। सिंगल लेंस रिफ्लेक्स का मतलब है कि इसका व्यूइंग लेंस वही है जो कि टेकिंग लेंस है, एंड इट्स इंटरचेंजेबल लेंस। आजकल के जो कैमराज हैं दे आर इंटरचेंजेबल लेंसेज के साथ आते हैं, कि इस लेंस को मैं उतार के मैं दूसरा लेंस लगा लेता हूँ। ये 105 मिलीमीटर का है, आई कैन यूज अ टेली लेंस, आई कैन यूज अ वाइड एंगल लेंस। और इसके अंदर ये प्रिज्म लगी हुई है, पेंटा प्रिज्म। इसमें से जब रेस जाती हैं तो आगे वैसे ही मिरर लगा हुआ है रिफ्लेक्स का, जैसे कि दूसरे ट्विन लेंस में TLR में लगा हुआ था। और जब रेस जाती हैं और हमें इस व्यू फाइंडर पे वो दिखाती हैं, मैं व्यू से देख लेता हूं कि तस्वीर मुझे नजर आ रही है, और जब मैं क्लिक करता हूं कैमरे को, जब क्लिक करता हूं तो ये एक मिरर जो लगा हुआ है 45 डिग्रीज पे, वो ऊपर चला जाता है, और जो रेस है वो फिल्म के ऊपर चली जाती है। अगर आप देखें, ये आपका फोकल प्लेन, यहां से फिल्म आ रही है, यहां पे जा रही है, और यहां पर आप जब शटर को चलाते हैं
جب یہ شٹر چلتا ہے تو وہ جو مرر اوپر گیا تھا اس سے شعائیں جو ہیں جا کے روشنی کی فلم کو سٹرائک کرتی ہیں اور تصویر آپ کی ایکسپوز ہو جاتی ہے. تو دس از SLR. اور یہ آج کل جو کیمرے آپ دیکھتے ہیں جو آپ استعمال کرتے ہیں جو بھی آپ کو ملتے ہیں موسٹ آف دیم آر SLR, سنگل لینس ریفلیکس. کیونکہ اس کا ویوئنگ لینس بھی وہی ہے جو کہ ٹیکنگ لینس ہے. تو چاہے میں لانگ شاٹ لے رہا ہوں یا میں 1 انچ سے تصویر لے رہا ہوں وہی تصویر آئے گی جو کہ مجھے ویو فائنڈر میں نظر آ رہی ہے. تو دس از دا ڈیولپمنٹ وچ از دا لیٹسٹ. اور آج کل موسٹ آف دا کیمراز آر SLR. تصویریں آپ نیوز میں دیکھتے ہیں, میگزینز میں دیکھتے ہیں, اور آپ دیکھتے ہیں کہ ایکسپریشنز جو ہیں وہ بڑے خاص موقع پہ تصویر لی گئی ہے کسی شخص کی. اور آپ کو پتہ ہے کہ انسان جب بات کر رہا ہے, کوئی ایکسپریشن دے رہا ہے, تو لمحہ بہ لمحہ اس کا ایکسپریشن چینج ہوتا رہتا ہے. تو اب بہت سی تصویریں ایسی ہیں جو آپ کہتے ہیں, حیران ہوتے ہیں کہ ایک کیسے اس شخص نے اس کو فوٹوگراف کر لیا اس موقع پہ جو کہ چاہیے تھا. اپروپریٹ مومنٹ واز کیپچرڈ. تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, بڑی آسان بات. یہ کیمرہ ہے اور اس کیمرے کے ساتھ یہ میں ایک ڈیوائس لگا رہا ہوں جس کو کہتے ہیں موٹر ڈرائیو. موٹر ڈرائیو کے 2 فائدے ہیں. نارملی جب آپ عام کیمرے تصویر اتارتے ہیں نا تو فلم کو آگے کرنے کے لیے آپ کو وائنڈ کرنا پڑتا ہے. یہ ہے وائنڈنگ ناب, یہ کیا تو ایک فریم آگے نکل گیا. لیکن جب میں کینڈیڈ فوٹوگرافی کینڈیڈ کا مطلب جو لوگوں کو پتہ نہ چلے, آپ ایکشن میں تصویریں لے رہے, اسپورٹس ہے, برڈ فلائنگ اینڈ ادر تھنگس, پیپل اناویئر بینگ فوٹوگراف, وہ ہے کینڈیڈ فوٹوگرافی. تو اب میں جب تصویر اتار رہا ہوں اور میں نے ایک تصویر اتار لی, اور جب میں وائنڈ کروں گا, جب اس کو وائنڈ, تو اس وقفے کے دوران ہو سکتا ہے کچھ امپورٹنٹ مومنٹ نکل گیا ہو. ایک تصویر میں نے اتار لی, اب اس کو وائنڈ کرنے کے لیے مجھے کیمرہ یہاں لایا اور مجھے وائنڈ کیا, تو آئی کین مس سرٹن مومنٹس. لیکن جب میں نے موٹر ڈرائیو لگائی ہوئی ہے تو آئی کین سیٹ اٹ ٹو موٹر ڈرائیو, موٹر وائنڈر. اور اب دیکھیں میں نے شٹر چلایا, فلم خود بخود آگے ایک فریم چلی گئی. تو میری آنکھ جو ہے ویو فائنڈر سے ہٹے گی نہیں. آئی کین کانسنٹریٹ آن مائی سبجیکٹ. تو میں یوں کر کے فوکس کیا, کلک, اور ساتھ ہی میں نے دیکھا کلک, اور پھر کلک. تو اب مجھے وائنڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ موٹر ڈرائیو وائنڈر کا کام بھی کرتی ہے. لیکن اس سے سب سے بڑا کام جو ہے اسپیشلی پریس فوٹوگرافی میں, آپ نے دیکھا ہوگا, آپ نیوز دیکھتے ہیں, ٹیلی ویژن پہ دیکھتے ہیں کہ 50-100 فوٹوگرافرز ہیں اور ان کے پاس جو کیمرے ہیں ان میں موٹر ڈرائیوز لگی ہوئی ہیں. تو اب اس کو میں کنٹینیوس موڈ پہ رکھتا ہوں, اور میں کوئی ایکشن ہو رہا ہے, کوئی برڈ فلائنگ اور کوئی باکسنگ ہو رہی ہے یا ہارس ریسنگ ہو رہی ہے, اور میں کیمرے کو یوں فالو کرتا ہوں, تو یہ سارا جو کیمرہ ہے یہ چلتا جا رہا ہے اور مووی فلم کی طرح تصویریں بناتا جا رہا ہے. اس کیمرے میں اس وقت جو اویلیبل سپیڈ ہے دیٹ از 6 frames per second. ہمارے جو ٹیلی ویژن یا سنیما کی جو فلم چلتی ہے دیٹ از 25 frames per second. سنیما میں 24 frames, ٹیلی ویژن کی جو فلم آپ جو ویڈیو بناتے ہیں دیٹ از 25 frames per second. یعنی 1 سیکنڈ میں 25 فریم 25 تصویریں گزر جاتی ہیں. یہ کیمرہ لیتا ہے 6 تصویریں 1 سیکنڈ میں. تو جو بھی موومنٹ چینجز آپ کے ایکسپریشن میں آ رہے ہیں تو یو کین جسٹ ٹیک دوز 1 سیکنڈ میں 6 تصویریں. تو جو پکچر ایڈیٹر صاحب ہیں ان کے پاس جب فلم جاتی ہے 36 تصویروں کی, تو وہ ان میں سے وہ تصویر چوز کر لیتے ہیں جو ان کا مقصد حل کرتی ہو, فار یا اگینسٹ. تو آپ دیکھ کے حیران ہو جاتے ہیں کہ جناب یعنی کیسا مومنٹ کیپچر کیا تھا. وہ کیپچر تو کیا تھا یہ موٹر ڈرائیو کی وجہ سے. یہ تو میرے پاس 25 سال سے پرانا کیمرہ ہے. اور آج کل جو کیمرے آ رہے ہیں ان کے لیے یہ الگ موٹر ڈرائیو نہیں ہوتی ہے بلکہ بلٹ ان, اٹس پارٹ آف دا کیمرہ, الگ نہیں لینی پڑتی. یہ پرانے زمانے میں موٹر الگ لینی پڑتی تھی. آج کل موسٹ آف دا کیمرہ چاہے لو لیول کے ہیں, لیس ایکسپینسو ہیں, ویری ایکسپینسو ہیں, موسٹ آف دا کیمراز ہیو دیئر اون موٹر ڈرائیو بلٹ ان. تو جناب یہ پھر یہ نئی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہمارے یہاں فوٹوگرافی میں. تو سنگل لینس ریفلیکس, ٹوئن لینس ریفلیکس, اور آج کل کی کھیل سنگل لینس ریفلیکس.